मुझे स्टोर रूम में छुपे हुए काफ़ी देर हो गई थी और अभी तक इन दोनों की गुफ्तगू की कोई आवाज़ नहीं आई थी। मैं हैरान रह गया था कि अम्मी मुझे सारे दिन के किस्से सुनाती थी, लेकिन अब इतनी खामोशी क्यों है। यहाँ तक कि थोड़ी देर बाद ही मुझे मेरी माँ के बोलने की आवाज़ आई। वो मेरी बीवी को किसी बात का हुक्म दे रही थी और जवाब में मेरी बीवी ने जो कुछ भी कहा था, इसे सुनकर मुझे अपनी समातों पर यकीन नहीं आया था कि जो कुछ मैं सुन रहा हूँ वो सच है या मेरे कान बज रहे हैं। मैं वहीं हैरत ज़दा सा बैठा रह गया और फिर एक बार फिर से अपने पूरे ध्यान से सुनने लगा कि आखिर ये लोग बातें क्या कर रही हैं। इनकी बातें सुनकर मुझे हैरत का शदीद झटका लगा था। जो कुछ मैं सोचे हुए था वैसा बिल्कुल भी नहीं था, बल्कि मेरी सोच के बरअक्स सब कुछ हो रहा था। मेरे अंदर एक तजस्सुस पैदा हो गया था और इसी तजस्सुस के हाथों में वहाँ बैठकर ये जानना चाहता था कि आखिर हकीकत क्या है और सच क्या है। लेकिन जो कुछ मैंने सुना था, इसे सुनने के बाद मेरे होश ही उड़ गए थे। मैं इसी कश्मकश में मुब्तला हो गया था कि जो कुछ मैंने सुना है वो सच है या जो कुछ मुझे बताया गया वो सच है। मैं काफ़ी देर तक वहीं बैठा रह गया और गहरी सोच में गुम हो गया। मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि जो नतीजा मैंने सोचा हुआ था वैसा नहीं हुआ था, बल्कि एक अलग ही मामला सामने आया था। इसी दौरान स्टोर रूम का दरवाज़ा खुला। मुलाजमा शायद किसी काम के लिए अंदर दाखिल हुई थी। दरवाज़ा खुला देखकर मैं चुपके से बाहर निकल गया और किसी को खबर देकर अपने ऑफिस में आ गया। ऑफिस में सारा दिन मैं इसी सोच में रहा, मगर जो कुछ मैं देख कर आया हूँ वो हकीकत है या कुछ मैं इतने दिनों से सुन रहा था वो हकीकत है। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैंने अपने चकराते हुए सर को पकड़ लिया और थोड़ी देर के लिए अपनी आंखें बंद कर ली। मेरा जहन बहुत ज़्यादा उलझा हुआ था और इस उलझे हुए जहन के लिए ये सब करना इंतहाई ज़रूरी था। मैं सारम अंसारी अपने वालिदैन का इकलौता बेटा हूँ। मुझसे बड़ी एक बहन है जो कि शादीशुदा है। मेरे वालिदैन ने मुझे अच्छा खासा पढ़ाया लिखाया था और इन्हीं की पढ़ाई की बिना पर मुझे अच्छी खासी नौकरी मिली थी। लेकिन इस वक्त मुझे ज़्यादा अफसोस हुआ था। जिस दिन मुझे नौकरी मिलेगी इसी दिन मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया था और मेरी कामयाबी को वो देख न सके थे। हालांकि इनका ये बहुत बड़ा ख्वाब था कि वो मेरी कामयाबी का जश्न मनाएंगे और मुझे अपनी आंखों से कामयाब होता देखेंगे। लेकिन अफसोस कि वो इस दुनिया में ना रहे और दुनिया से ही गुजर गए। अब मेरी वालदा बहुत ज़्यादा उदास रहने लगी थी। उन्होंने मेरी तरबियत में बहुत अहम किरदार अदा किया था। वालिद साहब भी मुझसे मोहब्बत करते थे, लेकिन रोज़गार के सिलसिले में वो बैरून मुल्क रहाइश पज़ीर थे। इसी वजह से मैं अपने वालिद साहब से ज़्यादा अपनी वालदा के करीब था। वो भी मुझसे मोहब्बत करती थी, मेरी हर ख्वाहिश पूरी करती। रुपये पैसे की कमी ना थी, लेकिन अक्सर मुझे अपने बाप की कमी महसूस होती। अब्बू साल 2 साल में एक बार ही घर आते थे। यहाँ तक कि जब मैं पढ़ लिख कर इस काबिल हो गया कि नौकरी कर सकूं, तो उन्होंने अपनी नौकरी को हमेशा हमेशा के लिए अलविदा किया और पाकिस्तान आ गए। पाकिस्तान आते ही वो बीमार हो गए और जिस दिन इनका इंतकाल हुआ इसी दिन मुझे कामयाबी हासिल हुई थी। लेकिन इस वक्त मैं शदीद दिल बर्दाश्ता हो गया था कि ऐसी कामयाबी का क्या फ़ायदा जो मेरे वालिद साहब ना देख सके। मैं बिल्कुल टूट के बिखर गया था। मुझे लगता था कि अब मुझे इनका प्यार नसीब होगा, लेकिन वो दुनिया से ही गुजर गए थे। अम्मी ने मुझे बाप और माँ दोनों बनकर पाला था। उन्होंने ही मुझे हौसला दिया, मेरा हौसला बढ़ाया और यूँ मैं अपना काम जारी रख सका। इसीलिए मुझे मेरी माँ से बहुत मोहब्बत थी। वो मैं कभी इसके बारे में ना कभी कुछ गलत सोच सकता था और ना कभी गलत कह सकता था। मुझे अपनी माँ पर पूरा भरोसा था। मुझे नौकरी करते हुए 6 महीने गुजरे थे। अम्मी ने मुझसे कहा कि बेटा, अब घर की तन्हाई मुझे काट खाने को दौड़ती है। तुम्हारी बहनी की शादी हो गई, वो बैरून मुल्क रहाइश पजीर है। फ़ोन पर बात होती है, लेकिन इसके अलावा सारा दिन मैं घर पर अकेली रहती हूँ। काम ख़त्म होने के बाद सारा दिन फारग रहती हूँ। अब मुझे शिद्दत से एहसास होता है कि तुम्हारी शादी कर देनी चाहिए ताकि बहू आए तो घर में रौनक लगी रहे। तुम्हारी इस बारे में क्या राय है? इनकी बात सुनकर मैं मुस्कुरा दिया और कहने लगा, अम्मी, अगर आप बुरा ना माने तो मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ। मेरी बात सुनकर वो हमतनगोश हो गई और मुझसे पहले ही कहने लगी, कहीं तुमने कोई लड़की पसंद तो नहीं कर ली? इसकी बात पर मेरे चेहरे पर भरपूर मुस्कुराहट खुली तो वो बस मुस्कुरा के रह गई
और मेरी तरफ देख के कहने लगी, मुझे यकीन नहीं होता तुमने मुझसे इतनी बड़ी बात छुपाई। हालांकि जिस दिन तुम लड़की पसंद कर लेते इसी दिन मुझे बता देते। मैं तुम्हारी माँ हूँ, दुश्मन तो नहीं कि तुम्हारी शादी इससे न करवाती। मुझे लगा था कि मेरी वालदा मेरी ये बात सुनकर खुश होंगे, लेकिन न जाने क्यों जब मैंने इन्हें बताया था तो इनका चेहरा काफ़ी उतर गया था। मैंने इनके हाथ थामा और इनसे पूछा, क्या बात है अम्मी, क्या आप मेरी शादी कहीं और करना चाहती थी? उन्होंने नफ़ी में सर हिलाया और कहने लगी, तुम्हारी खुशी से बढ़कर और कुछ भी नहीं है। तो तुम बताओ वो लड़की कौन है, क्या करती है, किधर रहती है, क्या तुम्हारे साथ ऑफिस में मौजूद है? तब मैंने नफ़ी में सर हिलाया और कहने लगा, अम्मी वो यूनिवर्सिटी की साथी थी। शादी का इससे वादा किया था लेकिन गम रोज़गार ने सब कुछ भुला दिया। अब जब खुद को इस काबिल समझता हूँ कि इसे एक बेहतरीन ज़िंदगी फराहम कर सकूँ तो इसीलिए मैं इससे शादी करना चाहता हूँ। मेरा इससे काफ़ी अरसे से कोई राब्ता नहीं। दूसरे लोगों से मालूम होता है कि वो भी एक जगह नौकरी करती है। इनके घर के हालात ठीक नहीं हैं। मैं चाहता हूँ कि यही वक्त है मैं इसे अपना लूँ और अपनी मोहब्बत को सच्चा साबित करूँ। अम्मी ने मेरे मुँह से ये सब कुछ सुना तो फ़ौरन से कहने लगी, तुम मुझे इसका पता बताओ, मैं अभी के अभी पहुँच जाती हूँ। मैंने अपने दोस्त से इसका पता लेकर अम्मी को दिया। अम्मी इसके घर गई और जैसे ही वापस आई तो इनके चेहरे का रंग बिल्कुल बदला हुआ था। कहने लगी, सारम अगर तुम मेरे बेटे हो तो मेरी एक बात मानोगे? उन्होंने जब अपनी बात की तहमीद शुरू की तो मैं हैरान रह गया। कहने लगा, अम्मी क्या हुआ है, अब ऐसे क्यों बात कर रही हैं? आपको इनका घर पसंद नहीं आया, वो लोग पसंद नहीं आए, क्या हुआ? मुझे किसी अनहोनी का एहसास होने लगा। अम्मी ने कहा, बेटा मैं इनका घर देख आई हूँ, इनसे मिल भी आई हूँ। लड़की अच्छी है लेकिन इसके घर वाले बहुत ज़्यादा लालची हैं। मैंने तो इनसे वहाँ जाकर जहेज की कोई डिमांड नहीं की, लेकिन उन्होंने तुम्हारे बारे में बहुत ज़्यादा डिमांड की है। अब मैं तुम्हें बताऊंगी तो तुम हैरान रह जाओगे। मेरा तजस्सुस बढ़ गया। मैंने अम्मी से फ़ौरन कहा, मुझसे कुछ न छिपाएं। हम एक ख़ानदान में रिश्ता जोड़ने जा रहे हैं तो हमें चाहिए कि हम एक दूसरे से कुछ भी ना छिपाएं। आप बताएं उन्होंने आपसे क्या कहा है? तब मेरी अम्मी ने मुझे कहा कि इसके वालिद साहब और इसका बड़ा भाई मुझे बहुत लालची इंसान लगते हैं। मुझसे कहने लगे कि लड़का हम इसी वक्त कबूल करेंगे जब वो हमें अपनी सैलरी बिल्कुल सही तरीके से बताएगा। साथ ही साथ इसके पास गाड़ी होनी चाहिए और लड़के के बाप और भाई को इसे बाइक गिफ्ट करनी चाहिए। घर एक अच्छी जगह होना चाहिए ताकि हमारी बेटी बेहतरीन ज़िंदगी गुजार सके। इनकी बात सुनकर मैं तो हैरान रह गई हूँ। अब तुम ही बताओ, तुम्हारा दिल होता है तो मैं जाकर रिश्ता तय कर दूँ, फिर जो होगा इसका ज़िम्मेदार मैं नहीं होंगी। मैंने अम्मी की जब बात सुनी तो कहने लगा, अम्मी एक भाई की तो है, दे दूँगा, गाड़ी मेरे पास पहले से ही है, घर मुझे ऑफिस की तरफ से मिल जाएगा। इनकी सारी डिमांड तो अल्लाह ताला की तरफ से पूरी हो रही है, तो फिर ऐसे में हम लड़की को क्यों कसूरवार ठहराए? असल में तो किसी तौर इस लड़की से दस्तबरदार नहीं होना चाहता था। वो कॉलेज के ज़माने से ही मुझे पसंद थी। इत्तेफाक से यूनिवर्सिटी भी मेरे साथ ही पढ़ती चली आ रही थी। वो खामोश तबा थी, कम गो थी, लिए दिए अंदाज में रहती थी, इसीलिए मुझे पसंद आ गई थी। मैंने बाकायदा तौर पर इसे शादी के लिए प्रपोज़ नहीं किया था, लेकिन मेरे दोस्तों ने इसके कान में ये बात डाल दी थी कि हो न हो सारम एक दिन तुम्हें ज़रूर अपनाएगा। अब जब इसके पास ये बात पहुंच गई थी तो फिर मैं कैसे पीछे हट सकता था? इसलिए मैंने अम्मी को तसल्ली दी और कहने लगा, जब वो एक बार हमारे घर आ जाएंगे तो फिर वो हमसे कोई डिमांड नहीं कर सकेंगे, बल्कि हमसे दब के रहेंगे कि हम लड़के वाले हैं। अम्मी ने थोड़े से तरद्दुद के बाद मुझे इजाज़त दे दी और जो मैंने इनकी बेटी सारिया से निकाह कर लिया। हमारी शादी धूमधाम से हुई थी और मुझसे जो कुछ हो सका था वो मैंने किया था। शादी के फ़ौरन बाद ही हमें ऑफिस की तरफ से घर अलाट किया गया, तो मैं बीवी और वालदा को लेकर वहाँ आ गया और पुराना घर किराए पर चढ़ा दिया कि अम्मी के बकौल इस घर को बिल्कुल भी नहीं बेचना। ये तुम्हारे वालिद साहब की आखिरी निशानी है। उन्होंने अपनी मेहनत और खून पसीने की कमाई से बनाया था, इसीलिए इसे कभी भी ना बेचना, बल्कि इसे किराए पे चढ़ा दो ताकि इसे हासिल होने वाला किराया हम गरीबों में तकसीम कर देंगे। मुझे अम्मी की ये बात बहुत पसंद आई। मेरी बीवी को भी ये बात मालूम थी। दिन अच्छे गुजरने लगे। शुरू शुरू में अम्मी इसकी हर बात का ध्यान रखती। मेरी बीवी ने हमारे घर को अपना घर ही समझती थी, कभी इसने कोई पराया वाला सलूक नहीं किया। मेरी ज़िंदगी तो बहुत हसीन हो गई थी। मैं हवाओं में उड़ रहा था, पाँव ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। मेरी बीवी वाकई में बहुत अच्छी थी, बीवी साबित हो रही थी और मेरा झुकाव भी इसकी तरफ बढ़ता जा रहा था। ऑफिस से सीधा आता तो अपने कमरे में ही बैठ जाता,
कभी कभार अम्मी के पास भी बातें करने लग जाता तो इसने कभी उफ तक न की। अलबत्ता अम्मी का रवैया मुझसे थोड़ा बदल गया था। ऐसा नहीं था कि इनका प्यार में कोई तब्दीली आई थी, बल्कि मैं जब भी इनके पास बैठता तो इनके पास बात करने के लिए सिर्फ मेरी बीवी की बातें ही होती। कभी वो मुझे कहती कि इसे खाना बनाना ठीक से नहीं आता। वो मुझसे ये भी कहती लेकिन मैं इसे नहीं देती। तुम्हें अच्छा खाना पीना पसंद है ना, इसीलिए मैं खुद बनाती हूँ। देखो अच्छा बना है ना, इसे कहूँगी तो ये ख़राब कर देगी। इसे कहो ये खाना पकाना सीखा करे। मैं कहती हूँ तो मुंह बना लेती है और आगे से जवाब देती है। अब तुम ही बताओ भला, बड़े बच्चों को नहीं सिखाएंगे तो कौन सिखाएगा? मैंने तो तुम्हें लाड़ प्यार से पाला है, लेकिन आजकल की बच्चियाँ ये सारी बातें कहाँ समझती हैं। मैं अम्मी के पास जब तक बैठा रहता वो इसी किस्म की बातें करती, यहाँ तक कि मैं उकता कर खड़े होकर अपनी बीवी के पास लौट आता। मैं इससे कुछ ना कहता कि घर का माहौल ख़राब होगा, मेरी बीवी क्या सोचेगी कि मेरी वालदा मेरे कान भरती हैं, इसीलिए मैं खामोश रहता। अब ये अक्सर होने लगा था। मैं जब कभी अपनी वालदा के पास इनकी तबीयत पूछने बैठता या कभी 2 घड़ी इनके पास बैठकर हाल चाल मालूम करता तो इनकी बात करने का मौजू मेरी बीवी ही होता। वो मुझे समझाती तो अपनी बीवी को नज़र रख, वो मुझे ठीक नीयत की नहीं लगती। न घर का कोई काम करती है, न घर में दिल लगाती है, बस सारा दिन सोई पड़ी रहती है। तुझे दिखाने के लिए बस उठती है और तुझे नाश्ता बना कर देती है। इसके बाद घर और घर के कामों से इसे कोई सरोकार नहीं होता। तुझे लगा गया कि शायद तेरी माँ तेरे कान भरती है, लेकिन तू इसे समझा दे कि घर इस तरह नहीं चलता। तारी दोनों हाथों से बजती है, एक हाथ ही मैं पीटती रहूँगी तो जल थक जाऊँगी। तो इसे क्यों नहीं समझाता? इसे समझा कि वो घर में तवज्जो दे और देखे। शादीशुदा ज़िंदगी के बाद तो एक औरत के लिए इसका मर्द और इसका घर ही सब कुछ होता है, लेकिन ये मुझसे पूछे बगैर अपनी माँ के घर रवाना हो जाती है। क्या तुझसे पूछती है या ऐसे ही चली जाती है? मेरी इजाज़त की क्या ज़रूरत है, लेकिन तुझसे तो इजाज़त लेना ज़रूरी है ना। अम्मा जब ये बातें करती तो मैं हैरान रह जाता, जहाँ तक कि एक दिन तंग आकर मैंने अपनी बीवी से बाज़ पर्स की थी और इससे कहा था कि अम्मा कहती हैं तुम घर में दिल नहीं लगाती हो, या सारा दिन सोई पड़ी रहती हो, या फिर फ़ोन पर मसरूफ़ रहती हो, पूछे बगैर घर से निकल जाती हो और मेरे आने से पहले घर वापस आ जाती हो। क्या ये सारी बातें सच है? वो चंद लम्हे मुझे देखती रह गई और इसकी आंखों में आंसू आ गए। कहने लगे आप अम्मा की बातें दिल पे क्यों लेते हैं? वो मुझे भी यही कुछ कहती हैं, मुझे बातें सुनाती हैं, कहती हैं तुम्हें खाना पकाने नहीं आता, तुम्हें घर की सफाई करने नहीं आती, तुम्हें कोई ढंग नहीं है, तुम में कोई सलीका नहीं, और भी न जाने ऐसी बहुत सी बातें हैं जो वो मुझे कहती हैं। लेकिन मैं आपसे इसका जिक्र नहीं करती कि घर का माहौल ख़राब ना हो। वो मुझे वैसे भी इनकी बातें बुरी नहीं लगती। वो उम्र रसीदा हैं, अगर उन्होंने कुछ बोल दिया तो बर्दाश्त करना मेरा फ़र्ज़ है। मैं क्यों इनके सामने जवाब दूंगी? आप यकीन करें कि वो शुरू दिन से ही मुझ पर ताने कसती हैं, लेकिन मैं आपको नहीं बताती, क्योंकि मुझे आप और आपका सुकून बहुत अजीज़ है। इस घर का सुकून ही मेरे लिए सब कुछ है, और अगर वो मुझे कुछ कह भी देती हैं तो मुझे बुरा नहीं लगता। आप इन मामलों से दूर रहें। अम्मा कुछ कहें तो एक कान से सुन लिया करें और दूसरे से निकाल दें। इससे ज़्यादा आप इन्हें और कुछ नहीं कहेंगे, ना और कुछ करेंगे। मैं आपकी बीवी हूँ, इसलिए मुझे ये सब बर्दाश्त करना है, और मैं हंसी खुशी बर्दाश्त करती भी हूँ। इसमें ऐसी कोई बात नहीं कि मेरी ज़िंदगी मुश्किल है। मेरी ज़िंदगी दूसरे तमाम लोगों से बहुत खुशगवार और हसीन है। मैं बस हैरानी से अपनी बीवी की बातें सुनकर रह गया। मुझे तो ये उम्मीद थी कि मेरी बीवी भड़क उठेगी और मेरी माँ के ख़िलाफ़ कहेगी, मेरी माँ की कही गई बातों को और बढ़ा चढ़ाकर मुझे इनकी बातें बताएंगी और घर का माहौल खूब ख़राब होगा। लेकिन यहाँ तो सब कुछ बिल्कुल ठीक था। मेरी बीवी मेरी माँ से खुश थी, बल्कि इसे मेरी माँ की कोई बात बुरी लगती ही नहीं थी। इसने इस बात का एतराज़ तो किया था कि मेरी माँ इसे हर पल टोकती रहती है, ताने कसती रहती है, लेकिन इसने मुझे साथ ही साथ ये भी कह दिया था कि मैं इन बातों का बिल्कुल भी बुरा नहीं मानती। वो उम्र रसीदा हैं, इसलिए आप भी कभी भी इनके सामने मेरी साइड मत लीजिएगा, वरना इन्हें काफ़ी बुरा लगेगा। और मैं अपनी बीवी की खूबियों का मुअत्तरफ़ हो गया था, और वाकई वो अच्छी बीवी साबित हो रही थी। और घर के माहौल को ठीक करने के लिए इसने मेरी माँ का दिल जीतने की भी भरपूर कोशिश की थी। कभी इन्हें सामने जवाब नहीं दिया था, बल्कि मुझे भी चुप रहने का कहा था कि वो माँ है और हमारा फ़र्ज़ है हम इनकी बातों को बर्दाश्त करें। मैं इसके अखलाक से बेहद मुतासर हुआ और इसे गले लगा लिया। मुझे अपनी मोहब्बत और पसंद दोनों पर बहुत फ़ख्र महसूस हुआ था, और मेरी आंखों में शक्कर के आंसू थे। मेरी बीवी भी मुस्कुरा के रह गई।
کہنے لگی ایک دن ضرور آئے گا جب وہ میری خوبیوں کو مانے گی اور انہیں اعتراف ہوگا کہ میری جیسی بہو قسمت والوں کو ملتی ہے، تب وہ دن میرے لیے عید کا دن ہوگا اور میں خوب جشن مناؤں گی۔ اس کی بات سن کر میں ہنس پڑا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ ابھی سچ چھپا ہوا ہے اور سچ میرے سامنے ہی نہیں آیا۔ اس کی بات سن کر میں مطمئن ہو گیا تھا، لیکن اب روز جب اماں مجھے اس کی شکایت کرنے لگی اور میری بیوی کے سکون میں ایک لمحے کے لیے بھی خلل نہ آیا، بلکہ وہ پہلے سے زیادہ خوش دکھائی دینے لگی، تو میں سوچ میں پڑ گیا کہ یہ سب میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اماں اسے ہر وقت کوستی رہتی ہے اور وہ بالکل کھلے دل کے ساتھ ان کی باتیں برداشت کرتی رہتی ہیں۔ میرے نزدیک یہ ناانصافی تھی، بلکہ سچ کہوں تو میں اندر ہی اندر بہت الجھ کے رہ گیا تھا۔ سوچ رہا تھا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ایک انسان اتنی باتیں سننے کے بعد بھی کیسے خوش رہ سکتا ہے، اور دوسرا انسان ہر وقت اس انسان کو غلط کیسے کہتا ہے، جبکہ دونوں میرے سامنے الگ الگ باتیں کرتی ہیں۔ میرا دماغ شدید طور پر الجھ گیا اور میں نے سوچا کیوں نہ خود اس بات کی تہ تک پہنچوں اور خود اس بات کی تحقیق کروں کہ آیا معاملہ کیا ہے، میری ماں سچ کہہ رہی ہے یا میری بیوی سچ کہہ رہی ہے۔ چنانچہ میں نے ایک فیصلہ کیا اور جلد اس پر عمل درآمد کرنے کا منصوبہ بنایا۔ میں نے گھر میں ہی ٹھہر کر دیکھ لیتا ہوں کون سچا ہے اور کون جھوٹا۔ اگلی صبح میں اٹھا، میں نے حسب معمول ناشتہ کیا اور اپنی بیوی کو کسی کام سے کچن میں بھیج دیا۔ اماں کی عادت تھی کہ وہ لانچ میں بیٹھے اخبار پڑھ رہی تھی۔ اخبار ان کے چہرے کے آگے رکھا ہوا تھا اور لانچ کے بالکل سامنے والا کمرہ اسٹور روم تھا۔ بیوی کچن میں تھی، اسے کچھ خبر نہ تھی۔ اماں اخبار پڑھنے میں مصروف تھی۔ میں نے بلند آواز سے کہا کہ میں آفس سے آ رہا ہوں۔ اماں نے اخبار پر نظر کرتے ہی مجھے اللہ حافظ کہہ دیا۔ دوبارہ اخبار پر مصروف ہو گئی، جبکہ بیوی کچن میں تھی۔ مجھے مسکرا کر دیکھا، ہاتھ ہلایا اور پھر دوبارہ کچن میں مصروف ہو گئی۔ میں نے دروازہ بند کر دیا اور دروازے کی تیز آواز ہوئی تو ان دونوں کو لگا کہ شاید میں گھر سے نکل گیا ہوں، لیکن دروازہ کھول کر بند کرتے ہوئے میں فوراً سے اسٹور روم کے اندر چھپ گیا۔ اس دوران ان کی نظر مجھ پر نہ پڑی اور میں بچ گیا۔ اب میں آسانی سے اس بات کا پتہ لگا سکتا تھا کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے۔ اس طرح جاسوسی کرتے ہوئے میرے چہرے پہ پسینے آنے لگے تھے اور دل زور زور سے دھڑک رہا تھا کہ کہیں کوئی ایسا سچ نہ سامنے آ جائے جسے سن کر میں برداشت نہ کر سکوں۔ میں دل ہی دل میں اللہ سے دعا مانگنے لگا کہ یا اللہ، مجھے ایسی حقیقت سے روشناس نہ کیجیے گا جس سے میرا دل بے حد دکھ جائے اور میں دل برداشتہ ہو کر کوئی غلط فیصلہ کر لوں۔ اسی دوران میری ماں کی آواز بلند ہوئی اور انہوں نے میری بیوی کو چائے لینے کا کہا تھا۔ یہ میں نے خود اپنے کانوں سے سنا تھا، لیکن میری بیوی کا جواب سن کر مجھے اپنی سماعتوں پر یقین نہیں آیا تھا۔ اس نے میری بیوی سے کہا کہ اب میں آپ سے بے انتہا تنگ آ گئی ہوں، آپ اس گھر سے چلی کیوں نہیں جاتی؟ صبح ہی صبح مجھے آپ کے بیٹے کے لیے بھی اٹھنا پڑتا ہے اور پھر آپ کو بھی چائے دینی پڑتی ہے۔ اس دوران میرا آرام کہاں جاتا ہے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا کہ میں آپ کی نوکر نہیں ہوں جو ہر وقت آپ کو چائے پیش کرتی رہوں۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہاتھ سلامت دیے ہیں، آپ خود چلتی پھرتی ہیں، تو آپ خود اٹھ کر اپنے لیے چائے کیوں نہیں بنا لیتی؟ صبح میں نے صرف اپنے اور اپنے شوہر جتنی چائے بنائی تھی۔ اب میں سونے جا رہی ہوں، آپ کو جو کچھ بھی چاہیے، آپ کا اپنا کچن ہے، اپنا گھر سمجھے اور خود ہال جل کر اپنے لیے جو چاہے بنا لیں۔ اس کی بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی اور میں وہیں بیٹھ گیا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا جو کچھ میں نے دیکھا ہے وہ سچ ہے یا جو کچھ میں اپنی بیوی سے سنتا آ رہا ہوں وہ سچ ہے۔ میری بیوی اپنی زبان سے کڑواہٹ اور اگل رہی تھی اور لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ وہی میری بیوی ہے جو رات کے میرے پاس میری موجودگی میں اپنی زبان سے میٹھے پھول برسا رہی ہوتی ہے۔ میں حیرت کے سمندر میں غوطہ زن ہو گیا۔ میرا دل چاہا کہ میں اسی اسٹور روم سے نکل کر اسے اس کے اوقات بتا دوں، لیکن پھر میں نے خود پر قابو کیا۔ اس سے پہلے کہ میں باہر نکلنے کی سوچتا، اسٹور روم کا دروازہ کھلا۔ ملازمہ اندر داخل ہوئی۔ جیسے ہی میں باہر نکلا تو امی کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرا دی اور اٹھ کر میری طرف آئی۔ کہنے لگی، تجھے میری بات کا یقین نہیں آتا تھا؟ تو کیا سمجھتا ہے کہ میں تیرا گھر برباد کرنا چاہتی ہوں؟ لیکن تو کان کھول کر سن لے کہ جو میں کچھ کہہ رہی ہوں وہ بالکل سچ تھا۔ تیری بیوی تیرے ساتھ کھیل کھیل رہی تھی۔ اب تجھے سچ کا ادراک ہو گیا ہے تو خود سمجھدار ہے کہ تجھے اپنی زندگی کے بارے میں کیا فیصلہ کرنا چاہیے۔ میرا کام تھا تجھے سچ بتانا اور اب تیرا کام ہے فیصلہ کرنا۔ تیری مرضی ہے، تو اپنی بیوی کے ساتھ رہنا چاہتا ہے تو شوق سے رہے، لیکن اب میں مزید اس کی بدتمیزی برداشت نہیں کر سکتی۔ یہ کہتے ہی وہ اپنے کمرے میں چلی گئی اور میں جیسے ہی اپنے کمرے کی طرف قدم بڑھانے لگا، فون پر مجھے اپنی بیوی کی آواز آئی۔ وہ کسی سے باتیں کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی
میں نے سارم کا اعتماد حاصل کر لیا ہے۔ اس کی ماں اسے میری حقیقت بتاتی ہے اور میں اور زیادہ اچھی بن کر اپنے لہجے میں شہد بھر کر اس کی ماں کو ظالم ثابت کرتی ہوں۔ تم فکر نہ کرو، کام ضرور ہو جائے گا۔ اور جب دھوکے سے میں وہ کاغذات جو میں نے اس کی ماں کی الماری سے چرائے ہیں سارم سے دستخط کروا لوں گی تو پھر ہم دونوں کو ملنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ سارم تو صرف ایک سیڑھی ہے جس کے ذریعے میں تم تک پہنچنا چاہتی تھی۔ بس اس کا ایک بار وہ گھر مل جائے، اس میں ہم رہیں گے اور اس کا ایک پورشن ہم کرائے پر دے کر اپنا گزر بسر کریں گے، پھر ہمیں ایک ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اسی دوران میں دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تو وہ حیران ہو گئی اور اس کے پورے وجود پر کپکپاہٹ جاری ہو گئی۔ اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا اور مجھے تھر تھر دیکھ کر کانپنے لگی۔ کہنے لگی، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آپ تو آفس چلے گئے تھے۔ میں بس خالی خالی نگاہوں سے اسے دیکھ ہی گیا۔ مجھے اس وقت پر افسوس ہو رہا تھا جب میری ماں نے مجھے خبردار کیا تھا کہ یہ لوگ لالچی ہیں، ایسے گھر میں رشتہ کرنا ٹھیک نہیں، لیکن میں اس وقت اس کی محبت میں پاگل تھا۔ میری آنکھوں پر عشق کی پٹی بندھی ہوئی تھی جو آج کھل گئی تھی اور مجھ پر اپنی بیوی کی حقیقت سامنے آ گئی تھی۔ وہ مجھے صرف ایک سیڑھی کے طور پر استعمال کرنا چاہتی تھی جس کا وہ بھرپور طریقے سے استعمال کر رہی تھی۔ میرے سامنے میٹھی چھری بنتی اور میری ماں کے سامنے کڑوا زہر بن کر وہ بہت اچھا کھیل کھیل رہی تھی، لیکن اسے نہیں معلوم تھا کہ میری طبیعت میں بھی تجسس کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے اور اسی تجسس نے مجھے اس کی حقیقت سے روشناس کرایا تھا۔ وہ سمجھتی تھی کہ وہ میری آنکھوں پہ پٹی باندھ کر مجھے جو کچھ کہے گی میں اس پر یقین کر لوں گا، جبکہ میں شروع سے ہی جو قسم کا انسان تھا، کسی بات میں گڑبڑ محسوس ہوتی تو فوراً اسے اس کی تہہ تک پہنچ جاتا۔ آج بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ مجھے اپنی ماں پر بھروسہ تھا اور میں جان گیا تھا کہ وہ جھوٹ نہیں بول سکتی، لیکن دوسری طرف میری بیوی نے میرے ساتھ ڈبل گیم کھیلا تھا اور میں چند لمحے کے لیے تو حیران رہ گیا، لیکن پھر جب اللہ تعالیٰ نے میرے سامنے حقیقت رکھ دی تب مجھے اندازہ ہو گیا کہ میری ماں اپنی جگہ بالکل ٹھیک تھی۔ وہ مجھے بار بار خبردار اس لیے کر رہی تھی کہ کہیں میں دھوکہ نہ کھا لوں، لیکن دھوکہ تو بہرحال مجھے ملا ہی تھا۔ اس نے مجھ سے شادی کی، پیسوں کی خاطر کی اور اس کے والد اور بھائی کو میں نے بائک بھی دلوا دی تھی جو کہ ان کی اپنی لالچ کے تحت تھی۔ میرے گھر میں بھی ان کے نظر تھے، یہ بات میں کبھی سوچ نہیں سکتا تھا۔ وہی گھر جو ابو نے انتہائی محنت اور خون پسینے کی کمائی سے بنایا تھا۔ یہ بات تو اب مجھے یاد آئی تھی کہ میری بیوی اکثر مجھ سے اس گھر کے بارے میں باتیں کرتی تھی تاکہ وہ جان سکے کہ، لیکن میں بھی اپنے اصولوں کا پکا تھا۔ اسے کبھی نہیں بتایا کہ وہ گھر امی کے نام نہیں بلکہ میرے نام ہے۔ اگر اسے پتہ چل جاتا تو وہ اگلے ہی لمحے اپنی میٹھی زبان سے مجھ سے تحفہ مانگ لیتی اور میں اس کی محبت میں مبتلا تھا، انکار کیسے کرتا؟ اسی لیے وہ میرے ساتھ اور میری ماں کے ساتھ کھیل کھیل رہی تھی، لیکن چونکہ میری نیت سچی تھی اور میں اس سے واقعی میں محبت کرتا تھا جبکہ اس کی نیت میں کھوٹ تھا، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا سچ میرے سامنے کھڑا کیا۔ میں نے بس کچھ بھی نہ کہا، اس کے سامنے گیا اور کہنے لگا، ساریہ، میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ تم اسی لائق ہو۔ آج میں سچ جان گیا ہوں۔ تم نے میرے دماغ میں میری ماں کے خلاف باتیں بھرنا شروع کر دی اور وہ بھی اپنی میٹھی چھری زبان سے۔ لیکن تم کیا سمجھتی ہو کہ دنیا میں تم ہی خدا ہو؟ تم یہ کیوں بھول گئی کہ ہم سب پر ایک خدا موجود ہے جو خدا اور اکیلا ہے، جو مکاروں کو ان کی سازشوں میں الجھا دیتا ہے؟ جیسے آج تمہاری سازش میرے سامنے آ گئی، میں اس وقت پر لعنت بھیجتا ہوں جب میں نے اپنے دل میں تمہارے لیے محبت محسوس کی اور پورے 4 سال تمہارے لیے انتظار کر کے تمہیں اپنی زندگی میں شامل کیا، لیکن بدلے میں تم نے مجھے دھوکے کے سوا کچھ نہ دیا، اسی لیے اب میں تمہیں اپنی زندگی سے فارغ کر دیا ہے۔ تم ابھی اور اسی وقت اس گھر سے چلی جاؤ، دوبارہ مجھے کبھی شکل نہیں دکھانا۔ میری بات سنتے ہی وہ بہت روئی چلائی، میری منتیں کی، میری پاؤں پڑی، لیکن میں نے اس سے کہہ دیا کہ میں نے فیصلہ کر لیا ہے، میں نے اسے طلاق دے دی، لہٰذا اب میرا اور تمہارا کوئی رشتہ باقی ہی نہیں بچا، چنانچہ ابھی اور اسی وقت گھر سے نکل جاؤ۔ چاروں نچار اسے اس گھر سے جانا پڑا۔ اس کے جاتے ہی مجھے گھر میں گھٹن کا احساس کم محسوس ہوا۔ میں نے کھلی فضا میں سانس لی تھی اور اپنے آپ کو قابو کرنے کی کوشش کی تھی اور خود کو سمجھایا تھا کہ یہی زندگی ہے، یہاں ہر چیز چمکتی سونا نہیں ہوتی، جیسے میری بیوی جس نے اپنی شہد جیسی زبان سے اپنے آپ کو سونا ثابت کیا تھا، لیکن در حقیقت وہ کولے سے بھی بدتر تھی۔ تم آنکھوں کے ساتھ میں نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا، جلد ہی اس کے مکاری سے واقف ہو گیا، ورنہ مجھے بہت نقصان اٹھانا پڑتا۔ خواہش صرف اتنی سی کہ کچھ الفاظ لکھوں جس سے کوئی گمراہی کے راستے پر جاتے جاتے رک جائے، اور نہ بھی رکے تو سوچ میں ضرور پڑ جائے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری کہانی پسند آئیں گی۔ کہانی پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیں، اور ہاں، اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن کو ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ہر کہانی
سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔